बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो ये है दाऊद अलैहिस्सलाम का पार्ट 2। पिछले पार्ट में हमें ये यहाँ तक हमें पता चला कि दाऊद अलैहिस्सलाम को उनकी बेगम ने बताया कि जो बादशाह था तलत, वो हसद में मुब्तला हो गया था और वो चाहता था कि दाऊद अलैहिस्सलाम को क़त्ल कर दे, क्योंकि उसने उनके क़त्ल का मंसूबा बना लिया था। और दाऊद अलैहिस्सलाम को जब उनकी ज़ौजा ने सब कुछ बताया और उनसे कहा कि आप यहाँ से चले जाएँ, तो वो साजो सामान और खाने के साथ वहाँ से अपने ऊँट पर निकल गए थे। अब आगे का जानते हैं कि वहाँ से निकलने के बाद दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ हुआ क्या। दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब महल को छोड़ा, उन्होंने काफ़ी अरसे तक सफ़र किया। काफ़ी अरसे तक सफ़र करने के बाद एक पहाड़ की चोटी पर उन्हें गार नज़र आया। उन्होंने इस गार को देखा और सोचा कि कुछ वक्त आराम करने के लिए ये एक मुनासिब जगह है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कई दिन वहीं गार में गुजारे। दाऊद अलैहिस्सलाम के जो भाई थे, उनको जब इल्म हुआ कि दाऊद अलैहिस्सलाम उस गार में कुछ वक्त के लिए ठहरे हुए हैं, तो वो उनसे मिलने के लिए वहाँ पहुँच गए। उनके भाई ने उनसे कहा, हम अपने बादशाह से परेशान हो चुके हैं, वो रियासत में लोगों पर जुल्म व सितम ढा रहा है, अब हमसे वो बर्दाश्त नहीं होता। दूसरे भाई ने कहा, हम आपकी फ़ौज में शामिल होना चाहते हैं भाई। अगले दिन और भी लोग गार में तशरीफ़ ले आए। जब लोग वहाँ पहुँचे तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि आप लोग क्या चाहते हैं। एक बंदे ने कहा, हमारे बादशाह से हमारी हिफाजत कीजिए, हम आपसे हिफाजत चाहते हैं। दूसरे शहरी ने भी शिकायत लगाई कि वो बहुत बुरा आदमी है, वो जुल्म कर रहा है, मेहरबानी करके हमें अपने फ़ौज में शामिल होने दें। दाऊद अलैहिस्सलाम राज़ी हो गए और इस तरह बहुत सारी तादाद में लोग उनकी फ़ौज में शामिल होने के लिए वहाँ पहुँचने लगे। तलत ने अपने लोगों के साथ बहुत बुरा सलूक शुरू कर दिया और अपने फ़ौजियों के ज़रिए आवाम में दहशत फैलाना शुरू कर दी। अब आवाम बादशाह तलत के ख़िलाफ़ हो गई थी, क्योंकि उसका रवैया लोगों के साथ, आवाम के साथ बहुत बुरा था। अब तलत को ये नॉलेज में आया उसके कि भाई जो दाऊद अलैहिस्सलाम है वो तो अपनी एक फ़ौज बना रहे हैं। अब इसने फ़ैसला किया कि वो दाऊद अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ जंग करेगा। तलत की फ़ौज ने तलत के साथ एक लंबा सफ़र तय किया और इतना लंबा सफ़र था कि वो काफ़ी दिनों तक उस सफ़र में ही रहे। बादशाह और उसके लोग यानी उसके सिपाही इतना थक गए थे कि उन्होंने एक वादी में आराम करने का इरादा किया। जब बादशाह सो रहा था तो दाऊद अलैहिस्सलाम खामोशी से उसके गार में दाखिल हुए। दाऊद अलैहिस्सलाम ने बादशाह की तलवार उठाई और उसके लिबास से थोड़ा सा टुकड़ा काट लिया। दाऊद अलैहिस्सलाम गार से उसके बादशाह के कपड़े की कतरन लेकर बाहर आए और बाहर आने के बाद उन्होंने बादशाह को ललकारा, ए बादशाह। बादशाह की आँख खुल गई। अभी बादशाह हैरान परेशान है कि भाई ये हो क्या रहा है, किसने आवाज़ दी, वो भी ऐसे, क्योंकि बादशाह तो अपने सिपाहियों के साथ आया था और गार में आराम कर रहा था। अब बादशाह उठा और गार के बाहर आया। उसने देखा कि दाऊद अलैहिस्सलाम अपनी बनाई हुई फ़ौज के साथ खड़े हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा तो तुम यहाँ मुझे क़त्ल करने के इरादे से आए हो, है ना? लेकिन मैं तो तुमसे नफ़रत नहीं करता। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारा क़त्ल नहीं करना चाहता, और अगर मैं तुम्हारा क़त्ल करना ही चाहता तो मैं ऐसा बहुत आसानी से कर सकता था उस वक्त जब मैं गार में आया और तुम गहरी नींद सो रहे थे। उन्होंने अपने हाथ में उसके कपड़े की कतरन को उठाकर लहराते हुए दिखाया और ये कहा। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो ये तुम्हारे ही लिबास की कतरन है, मैं चाहता तो इसकी जगह तुम्हें कत्ल कर सकता था, मगर मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मेरा मकसद मोहब्बत है, नफ़रत और जुल्म नहीं। तलत बहुत शर्मिंदगी में पड़ गया था। अल्लाह ताला की तरफ से उसका दिल बहुत शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। उसे अपनी सोच और अपने किए पर अफसोस हो रहा था। उसने दाऊद अलैहिस्सलाम से माफ़ी मांगी और दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस बादशाह को माफ़ कर दिया और उसे अपनी रियासत वापस लौट जाने की इजाज़त दे दी। काफ़ी अर्सा गुजर गया। एक बड़ी जंग में बादशाह तलत मारा गया और उसका इंतकाल हो गया। अब लोग ये जानते थे कि दाऊद अलैहिस्सलाम की क्या अहमियत है, उसने बादशाह के लिए क्या क्या किया है। वो दाऊद अलैहिस्सलाम को बहुत मानते थे, तो उन्होंने दाऊद अलैहिस्सलाम को ही जानशीन दिल से माना। जब लोगों ने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपना बादशाह माना तो अल्लाह ताला ने उनकी हुकूमत को मजबूत किया, सहारा दिया और दाऊद अलैहिस्सलाम के दुश्मन उनसे खौफ खाने लगे। कुछ अर्से बाद अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को एक बेटे जैसी नेमत से नवाजा और दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसका नाम सुलेमान रखा। सुलेमान अलैहिस्सलाम बचपन से ही बहुत ज़्यादा अक्लमंद, बहादुर, दाना बच्चे थे। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम 11 साल के थे तो एक वाक़या रोनुमा हुआ। दाऊद अलैहिस्सलाम हस्ब मामूल अपनी रआया के मसाइल को हल करने के लिए उनकी बात सुन रहे थे। दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक आदमी आया जिसके पास एक खेत था। उसने दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा दूसरे शख्स के बारे में कि बादशाह सलामत, मेरा एक खेत है और इस आदमी के बकरियां, जानवर जो भी हैं वो कल रात या उसके भेड़ मेरे खेत में आ गए और उन्होंने उस मेरे खेत के सारे अंगूर खा लिए। मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं बचा। बराए मेहरबानी आप इससे कहें कि ये खमियाजा भुगते। और मतलब वो चाहता था कि जिसके भेड़ ने उसके अंगूर खाएं तो वो बंदा उसको कॉम्पनसेट करे। तो वो इसलिए आया था कि आप हुक्म दें कि ये किसी तरह मेरे इस मसले का, इस परेशानी का, इस नुकसान का अजाला करे। दाऊद अलैहिस्सलाम ने भेड़ के मालिक से पूछा, क्या ये सच है? तो उसने कहा, जी जनाब, ये सच है। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, तो ठीक है, जिसका नुकसान हुआ है उसके नुकसान का अजाला करने के लिए आप अपने भेड़ उसके हवाले करते हैं। तो उस शख्स ने कहा, लेकिन जनाब मेरे भेड़ ही मेरा सब कुछ है।
میں کیسے اس کے حوالے کر سکتا ہوں؟ اتنے میں سلیمان علیہ السلام جو وہاں موجود تھے کہنے لگے میرے پاس ایک ترکیب ہے۔ داؤد علیہ السلام نے کہا کیا ترکیب ہے؟ بھیڑوں کے مالک کو انگور کے کھیت میں اس وقت تک کام کرنے دیں جب تک دوبارہ انگور نہ اگائیں، اور جو کھیت کا مالک ہے جس کے انگور کھا گئے اسے بھیڑ کے اون اور دودھ سے فائدہ لینے دو۔ یعنی سلیمان علیہ السلام ان کو ایکسچینج کرنے کی صلاح دے رہے تھے کہ جس کا کھیت تھا انگوروں کا اور اس کا نقصان ہوا تو اسے بھیڑوں کے پاس چھوڑ دیا جائے، اسے بھیڑوں کے اون سے ان کے دودھ سے فائدہ لینے دیا جائے، اور جس کے بھیڑوں کی وجہ سے انگور ختم ہوئے تو وہ انسان جا کے اس کھیت میں اس وقت تک کام کرے جب تک دوبارہ انگور نہ اگائیں، جب تک اس کی فصلیں واپس نہ ہو جائیں جو ان کے پیڑ کھا گئے، اور جب دوبارہ فصل اگائے انگور تیار ہو جائیں تو جو کھیت کا مالک ہے وہ اپنے کھیت کو واپس لے لے اور بھیڑوں کو ان کے مالک کو لوٹا دے۔ داؤد علیہ السلام خوش ہو گئے، انہوں نے کہا یہ تو ایک عمدہ مشورہ ہے، اپنے اس علم اور دانائی کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں سلیمان، آپ واقعی بہت عقل مند ہیں۔ ان دونوں آدمیوں نے سلیمان کا شکر ادا کیا، ان کا بہت شکریہ کیا، کیونکہ یہ ایک بہتر فیصلہ تھا۔ دراصل اللہ نے سلیمان کو ان کے والد داؤد علیہ السلام کی طرح علم سے نوازا تھا، اور انہیں یہ علم داؤد علیہ السلام سے وراثت میں ملا تھا۔ داؤد علیہ السلام ایک انصاف پسند اور مذہبی حکمران تھے جو اپنے لوگوں کے لیے امن اور برکت کا باعث تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا پیغمبر بھی منتخب کیا تھا، اور وہ اپنی سریلی آواز کے ذریعے اللہ کے کلام کو اپنی عوام تک پہنچاتے تھے۔ جب انہوں نے زبور کو پڑھ کر اپنے لوگوں کو سنایا تو ان کے لوگوں نے ان کی بات کو مانا۔ انہوں نے جو بھی کلام پڑھا، جو بھی اللہ تعالیٰ کے کمانڈز لوگوں تک پہنچائے، وہ لوگوں کے اوپر اثر بھی کیے، اور بہت عرصے تک ان کا اثر رہا۔ بھلے وہ ایک بادشاہ تھے لیکن وہ شان و شوکت سے نہیں جیتے تھے، سادہ مزاج تھے، سادگی پسند تھے۔ وہ کبھی محل کے خزانے سے اپنی جیبیں نہیں بھرتے تھے، بلکہ وہ اسلحہ بنانا جانتے تھے اور اسلحہ بنا کر بیچتے تھے اور اسی سے اپنا گزر بسر کرتے تھے۔ انہوں نے اپنا اسکیجول سیٹ کیا ہوا تھا، دن کے شروع میں وہ اسلحہ بنا کے اپنی روزی روٹی کے لیے کماتے تھے، دن کے دوسرے حصے میں وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے، دن کے تیسرے حصے میں وہ اپنی عوام کی خدمت کرتے تھے، اور آخری اور چوتھے حصے میں وہ بیانات کرتے تھے تاکہ لوگوں کو ہدایت ملے۔ ایک دن وہ اپنے حجرے میں عبادت کرنے گئے، لیکن انہوں نے اس سے پہلے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ عبادت کرنے جا رہے ہیں اور کسی بھی قسم کا خلل وہ نہیں چاہتے، تو لہٰذا انہیں پریشان نہ کیا جائے۔ مگر دو آدمی کسی طرح ان کے حجرے میں پہنچ گئے اور ان کی عبادت میں خلل ہو گیا۔ داؤد علیہ السلام کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے غصے میں پوچھا کون ہو تم؟ ان میں سے ایک آدمی نے کہا کہ ہمارے بیچ میں ایک تنازع ہے اور ہم یہاں آپ کے فیصلے کی وجہ سے آئے ہیں۔ داؤد علیہ السلام نے کہا کیا بات ہے؟ پہلے آدمی نے کہا، جو دوسرے آدمی کے ساتھ آیا تھا اس کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس 99 بھیڑ ہیں اور میرے پاس صرف ایک بھیڑ۔ ایک دن انہوں نے مجھ سے لڑائی کی اور کہا کہ میں وہ بھیڑ بھی ان کو دے دوں۔ میں نے انکار کیا کہ میرے پاس ایک ہی بھیڑ ہے اور ان کے پاس تو 99 ہیں، مگر یہ مجھ پر حاوی ہو گئے اور میری بھیڑ مجھ سے چھین لی۔ برائے مہربانی اب میرے لیے انصاف کیجیے۔ داؤد علیہ السلام نے جلد بازی میں بغیر دوسرے آدمی کو سنے بغیر کہا اچھا، اس کے پاس پہلے سے 99 بھیڑیں تھیں اور پھر بھی اس نے تمہاری بھیڑ ہڑپ لی۔ وہ دونوں آدمی بادل کی طرح وہاں سے غائب ہو گئے۔ جب داؤد علیہ السلام کو احساس ہوا کہ وہ کوئی انسان نہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے تھے، اور شاید وہ یہاں انہیں احساس دلانے اور سبق سکھانے آئے تھے، داؤد علیہ السلام کو احساس ہوا کہ انہیں دونوں کی دلائل سنے بغیر کوئی فیصلہ نہیں دینا چاہیے تھا، کیونکہ اللہ نے انہیں حکمران بنایا انصاف کے لیے، اور وہ جو کر رہے تھے وہ صحیح نہیں تھا۔ داؤد علیہ السلام سجدے میں گر پڑے، وہ بہت شرمسار تھے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انہیں شرمسار دیکھا کہ وہ دل سے رو رہے ہیں تو انہیں معاف کر دیا۔ داؤد علیہ السلام ایک لمبے طویل عرصے تک زندہ رہے اور مرتے دم تک انہوں نے اللہ کی عبادت کی، اللہ پر ایمان رکھا۔ ایک روایت کے مطابق جب ان کا انتقال ہوا تو 4000 علماء اور ہزاروں لوگوں نے غم کا، افسوس کا اظہار کیا۔ جب داؤد علیہ السلام کی تدفین کرنی تھی تو بہت شدید گرمی تھی کہ لوگوں سے برداشت نہیں ہو رہی تھی، اور وہ دن لوگوں کے لیے بہت سخت دن تھا۔ تب سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کو بلایا، کیونکہ وہ پرندوں، جانوروں کی بولی جانتے تھے اور اللہ نے انہیں بہت نوازا تھا، تو پرندوں نے آ کے سورج کو ڈھک دیا۔ یہ سلیمان علیہ السلام کی نبوت کی پہلی نشانی تھی اللہ کی طرف سے، جو لوگوں پر عیاں ہوئی، ظاہر ہوئی۔ تو یہ تھا مکمل واقعہ داؤد علیہ السلام کا، اور انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں نئے پیغمبر کی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ نگہبان۔